नाज़रीन वेलकम बैक। सीधा चलते हैं लाहौर, जहां मेरे साथ हैं जमायत इस्लामी के रहनुमा जनाब डॉक्टर फरीद पराचा साहब। डॉक्टर फरीद पराचा, मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि जो एक रोज़ कबल जमात इस्लामी ने मुल्तान रोड लाहौर में अपनी एक रैली की, जिसमें मुनव्वर हसन साहब जो हैं अमीर जमात इस्लामी भी बोले, और वहाँ उन्होंने फौजिया वहाब साहिबा को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। उसके अलावा उन्होंने ये बात की कि आप लोग एक रैली निकालेंगे 25 तारीख को, और लाहौर में अमेरिकन जो कॉन्सुलेट है उसका घेराव करेंगे, उसको अंडर सीज लेके आएंगे। ये आप लोग क्या करना चाह रहे हैं? आप समझते हैं कि इस तरह से सोल्यूशन निकलेगा? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको शायद अंदाज़ा नहीं है कि लोगों के जज्बात किस तरह से हैं। यानी जो कुछ तज़हीक हो रही है पाकिस्तानी कौम की तजलील हो रही है, और जिस तरह से यक तरफा पाकिस्तान पर दबाव डाला जा रहा है, और किसी असूल, किसी इंसानियत, किसी जो है अखलाकी अक़दार, हर एक चीज़ को अबूर करते हुए अमेरिकन सदर तक इस मामले में इन्वॉल्व है, और सवालात वो इसके साथ मौजूद हैं। यानी एक सवाल तो ये है कि अबादुर रहमान, मेरे हल्के से उसका ताल्लुक है, आज 21 दिन हो गए हैं। 21 दिन के अंदर उनका कातिल पकड़ा नहीं गया, गाड़ी बरामद नहीं हुई। अमेरिकन डट के, यानी इसके लिए अगर लफ्ज़ जो आम फहम है वो तो ये है कि वो एक बदमाशी कर रहे हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि चलें इसको हम एक अवामी ज़बान कहेंगे। लेकिन जो कुछ हो रहा है, यानी इससे ज़्यादा ठिठाई क्या है कि वो बिल्कुल वाज़ेह, और हमारे किसी रहनुमा ने हमारी जिनसे मुलाकातें हुई हैं, यानी ख़ास तौर पर जो वफाकी हुकूमत है, यानी उनसे ये बात करनी चाहिए थी कि आप अगर आए हैं हमें प्रेशराइज करने के लिए, पहले तो मुल्ज़म एक जो है वो करे, जिसने वो कत्ल किया है उसे तो इस्तिस्ना नहीं है, उसका तो सवाल ही नहीं है पैदा होता। फिर ये सवालात जो है वो इसके साथ पैदा होते हैं कि ये आदमी जो जासूसी कर रहा था। अच्छा, मैं इस पे मैं चाहूंगा, एक सेकंड, मैं चाहूंगा कि समसाम इस पे बुखारी साहब जो है वो इस पे कमेंट करें कि मुझे इतना बता दें, मुझे सिर्फ इतना बता दें कि फौजिया वहाब ने जो कुछ भी कहा वो एक सियासी चीज हो सकती है। फौजिया वहाब को सलमान तासीर साहब के साथ कंपेयर करना उसी रैली के अंदर, और फिर बात करें नामूस रसालत को रेमंड डेविस केस के साथ मिक्स कर देना, सर ये तो कोई हिकमत की बात नहीं है, ये तो कोई दानिशमंदी नहीं है। ये एक तर्ज इस्तिदलाल की बात थी। ये बात कही गई कि ये हर चीज को जाती एक स्टेटमेंट न बनाएं, जो जिम्मेदार लोग हैं वो जिम्मेदारी से बयान दें। अगर वो सेक्रेटरी इतलात हैं, अगर वो गवर्नर थे, तो उनको जिम्मेदारी से बात करनी चाहिए। अगर आप कानून का एहतराम नहीं करेंगे तो फिर मुआशरे के अंदर मनफी जज्बात और रुझानात पैदा होंगे। 25 तारीख को भी, इससे पहले 20 को भी हम रैली निकाल रहे हैं, और 25 तारीख को अगर ये सारे कुछ मामलात इसी अंदाज पे होते हैं जैसे अब हो रहे हैं, तो इंशाअल्लाह ताला बहुत बड़ी रैली निकलेगी। हमने हर एक को दावत दी है, ऐसे सिविल सोसाइटी को, तलबा को, मजदूरों को, हर एक को हम कहते हैं कि आइए पाकिस्तानी, बागैरत पाकिस्तानी होने का सबूत दें और इस रैली के अंदर हमारा साथ दें। डॉक्टर साहब, मैं एग्री करता हूं आपसे, रैली भी आप निकाल रहे हैं, मैं आपकी बात भी मुझे समझ आ गई है, जज्बात का भी मुझे अंदाजा है। मैं ये भी समझ रहा हूं कि फौजिया वहाब साहबा ने जो इंटरप्रिटेशन करनी चाहिए इम्यूनिटी की, वो भी दुरुस्त नहीं थी। वो बड़ी पिटी है मीडिया के सामने वो सारी इंटरप्रिटेशन। लेकिन फौजिया वहाब को सलमान तासीर वाले केस के साथ और नामूस रसालत के साथ जोड़ना, ये तो गैर दानिशमंदाना है ना। इस पर तो कुछ आप लोग कहेंगे। इस मौके पर हमें एक कौम की हैसियत से इकट्ठे खड़ा होना चाहिए ना, इसको क्यों डिवाइड कर रहे हैं आप लोग? नहीं, हम तो ये चाहते हैं कि इसमें एक यानी हुक्मरान कौम के साथ खड़े हों। हम नहीं डिवाइड करना चाहते। हम ये कहते हैं कि वही बात आप कहें जो कौम चाहती है, जो कौम कहती है, और जो वो उस बयान को आपस में मिलाने की बात है, वो तो एक इस्तेदलाल दिया गया। मेरे साथ रुकिए जरा, बुखारी साहब को जरा, बुखारी साहब, वह सब ये जो फौजिया वहाब साहिबा ने बोला, लोगों ने कहा, इवन अमरीकी जो है वो प्राइवेटली कह रहे थे कि ये फेडरल गवर्नमेंट का एक टेस्ट बैलून था जो फट गया 2-3 घंटे में ही। अब आपने देखा किस किस्म के जज्बात का इजहार जो है उनके बारे में किया गया एक दिन पहले रैली में, और आप मतलब आई एग्री, मतलब मेरी दोनों साइड्स हैं इस आर्गुमेंट में। मैं मजम्मत करता हूं कि फौजिया वहाब साहिबा के बारे में जिस किस्म की मतलब बातें की गई हैं वहां पे नहीं करनी चाहिए थी। लेकिन दूसरी साइड पे ये है कि उनकी जो भी उन्होंने पोजीशन ली है वो लोगों को बड़ी मतलब उससे तकलीफ पहुंची। डॉक्टर साहब, आपने एक बड़ी तफसीली गुफ्तगू हुई आपकी ख्वाजा साद रफ़ीक के साथ, उसके बाद आपकी इनसे हुई। अब मैं अगर उन चीज़ों को एड्रेस नहीं करूंगा तो वो चीज़ें तशना जाएंगी, या कल को फिर आपका मीडिया कह देगा कि मैं एग्रीमेंट में था। तो मैं फौजिया की तरफ तो बाद में आता हूँ, पहले कर रहे थे। एक तो मैंने मियाँ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस आप देखी, मेरे इल्म में नहीं है कि शायद सेनेटर कैरी और लूगर दोनों आए हुए हैं। उन्होंने फरमाया कैरी लूगर आए हुए हैं। उनसे गलती हुई है। अच्छा, नहीं, वाकई मुझे नहीं पता इस बात का।
تو اچھا اس میں اس کا مطلب صرف سینیٹر کیری آیا ہوا ہے کیونکہ میں ادھر نہیں تھا اس وقت, میں ٹریول کر رہا تھا. نہیں میں ٹریول کر رہا تھا, نہیں میں ٹریول کر رہا تھا, مجھے کیری صاحب کا تو پتا ہے. میں نے کہا شاید کہ جو پریشر جس طرح کی آپ بات کر رہے ہیں اس طرح کر. اچھا چلو ٹھیک ہے. اچھا دوسری میں بات آپ سے یہ کرنا چاہتا ہوں, ایک جو چیز میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, مجھے آپ یہ بتائیں کہ اس کی کرمنل انویسٹیگیشن تو کرنی ہے پنجاب حکومت نے, کر دی نا انہوں نے. سن تو لے میری بات تو سن لے. اور میں آئی ایم ان ٹوٹل ایگریمنٹ وٹ خواجہ سعد رفیق ہیز سیڈ کہ کولڈ بلڈڈ مرڈر ہے, یہ ظلم ہے, ہم کسی صورت نہیں کہہ سکتے کہ اس نے کیسے یہ کیا ہے, اس کو کسی صورت نہیں ہے. امیونٹی کی بات جو کرتے ہیں, امیونٹی کی بات وزارت داخلہ یا وزارت خارجہ کی, دیکھیں وزیر اعظم صاحب نے آج صبح عید میلاد النبی کی کانفرنس میں اپنی تقریر میں کہا کہ کوئی سمری وزارت خارجہ کو امیونٹی کے لیے نہیں بھیجی گئی تھی. He has categorically said that. آج صبح ان کی تقریر نکال لیں, کوئی سمری وزارت خارجہ کو, وزارت قانون کو نہیں اس طرح, ہاں وزارت خارجہ اس کے باوجود سن تو لیں, سورسز یہ بتا رہے ہیں, سورسز کا تو پتہ نہیں, سورسز تو یہ بتا دیں آپ کے کہ باہر اس وقت صبح ہوئی ہے. لیکن میں آپ کو عرض کرتا چلوں کہ جب وزیر اعظم پاکستان نے کیٹیگوریکلی یہ کہا, اس کے بعد وزیر خارجہ سابقہ نے یہ کہا ہے کہ اس کو اس طرح کی امیونٹی نہیں ہے جو امریکن مانگ رہے ہیں. خواجہ صاحب کا میں شکر گزار ہوں, انہوں نے ایک بات کی جو پچھلی دفعہ آپ نے میری تشنا چھوڑی کہ یہ ویانا کنونشن میں دو طرح کی امیونٹیز ہیں, ایک ڈپلومیٹس کو ہے, دوسری وہ قونصل خانے کا ملازم ہے, اس کو اس طرح کی امیونٹی نہیں دی جا سکتی. ہی ہیز ٹو فیس دس کیس ان دا کورٹ آف لا, اور کورٹ آف لا جو فیصلہ کرے گی وہ جو ہے ہوگا. دوسری بات اب آ جائے ہم جماعت اسلامی کی, نہیں پہلے جماعت اسلامی کی تو مجھے بھی کچھ کہہ لینے دیں. پہلی بات یہ ہے کہ اگر یہ میسج کے ساتھ اتنا ہی ہوتے, لوگوں کے جذبات ان کے اتنے ہی ہوتے, جماعت اسلامی نے میری ساری تعلیم لاہور کی ہے, میں نے یہ دیکھا کہ پہلے دن سے انہوں نے احتجاجی سیاست ہی کی ہے, کبھی انتخابی سیاست انہوں نے نہیں کی. اگر یہ ہوتی ہے کبھی تو جیتتے, کبھی یہ انہوں نے مسلم لیگ نون کا آسرا لیا, کبھی کسی کا لیا تو کر لے. بات یہ ہے کہ ایک واہ کروا دے نہیں, بغیر کانسیکوینسز کے, بغیر دیکھے کہ کیا ہو رہا ہے, اس طرح کر لے نہیں. کسی نہیں, مجھے بات کر لینے دیں, نہیں مجھے بات کر لینے دیں. کسی کو کافر کا فتویٰ دے دینا, کسی کو ساتھ ملا دینا, یہ چیزیں مہذب معاشرے میں نہیں ہوتی. میں آپ سے عرض یہ کرنا چاہوں گا کہ کونسل خانے کا اگر یہ گھیراؤ کریں گے 100 دفعہ کریں, یہ جانے اور وہ کریں, لیکن مجھے یہ بتائیں کیا وہ اپنا موقف بدلیں گے؟ بات تو فرم یہ ہے کہ ہماری حکومت نے کیٹیگوریکلی ان کو یہ بتا دیا ہے. نہیں سر, پنجاب حکومت کیوں کرے گی؟ پنجاب حکومت بھی نہیں کرے گی. کیٹیگوریکلی بتا دیا ہے وفاقی حکومت نے, اور میں سمجھتا ہوں پنجاب حکومت نے بھی بتایا ہوگا, میں نے یہ کرتا بات, کیٹیگوریکلی بتایا ہے وفاقی حکومت نے کہ دیکھیں بھائی جو اس کمیونٹی کی ڈیمانڈ آپ کر رہے ہیں وہ نہ اس کو ہے, اور ہم دینے سے قاصر ہیں, وہ عدالت فیصلہ کرے. بالکل موقف. اچھا کوئکلی ڈاکٹر پراچا صاحب وقفے کی طرف بڑھ رہے ہیں, ذرا کوئکلی اس پہ کامنٹ کیجیے. جو شمسان بخاری صاحب کہتے ہیں کہ آپ لوگوں نے صرف احتجاج ہی کی سیاست کی ہے, کبھی آپ نے انتخابی سیاست تو کی نہیں, کر ہی نہیں سکے. نہیں یہ دیکھیں نا جی, ایسی بات کر رہے ہیں بخاری صاحب, میں یعنی سمجھتا ہوں کہ ایک سنجیدہ آدمی ہے لیکن غیر سنجیدہ بات کی ہے. احتجاجی سیاست کرنا جو ہے سچ بولوں گا تو غیر سنجیدہ ہے. یہ ڈاکٹر شمسان صاحب گزارش سے سن لیں, یہ ایک حق ہے اور یہ حق ہم استعمال کرتے ہیں, آئینی حق ہے. اس ملک کے اندر ہر معاملے پہ اگر بات دیکھیں نا, میں آپ کی بات کے درمیان میں نے کبھی نہیں کاٹا. جی ڈاکٹر صاحب, یعنی جب بھی اس ملک پہ کوئی افتاد پڑی ہے, جب بھی لوگوں کے سینٹیمنٹ ہوئے ہیں, آپ لوگ تو مصلحتوں کے شکار رہے اور مفادات کی سیاست کرتے رہے. ہم اگر عوام کی بات کرتے ہیں, اب اگر مہنگائی کی بات کرتے ہیں, اگر ہم ایک ایک آدمی کے دکھ اور درد کی بات کرتے ہیں, اور ہر معاملے میں کہ جہاں بھی امت مسلمہ پہ یا پاکستان پہ کوئی معاملہ آتا ہے ہم کرتے ہیں. اور صرف یہی نہیں کرتے, ہم خدمت بھی کرتے ہیں, سیلاب آ جائے, زلزلہ آ جائے, ہم خدمت بھی کرتے ہیں. اور سیاست میں ہم بات کرنے کا موقع دیں, سیاست میں ہم حصہ لیتے ہیں, تو ہم نے انتخابات بات کرنے میں الجھنے کا فائدہ کوئی نہیں. سر میں الجھ نہیں رہا, سر امت مسلمہ کا ایک جماعت ٹھیکیدار نہیں ہے. چلے آپ بھی بن جائیں ٹھیکیدار, آپ کو ٹھیکیدار بننے سے کون روکتا ہے؟ آپ بھی بنے نا, آپ بھی امت مسلمہ کی بات کریں, آپ نہیں کرتے. کوئی 30 سیکنڈ. جی میں نے صرف یہ کہنا ہے کہ مرکزی حکومت جو ہے وہ جعلی استثناء جاری نہ ہونے دے. صوبائی حکومت نے انویسٹیگیشن فیئر کر لیا, اس کو مجرم قرار دیا پولیس نے. جماعت اسلامی اور باقی جماعتیں بھی محب وطن ہیں, وہ لوگوں کے اگر جذبات سامنے لاتی ہیں تو اگر کونسل خانے کے گھراؤ کی بات سمبولیکلی انہوں نے میرا خیال ہے کی ہے, ایسا ہوگا نہیں, لیکن اگر وہ ایک پرامن احتجاج کرتے ہیں تو کرنا چاہیے, اچھی بات ہے. ہر پارٹی اپنا رول پلے کرے, کوئی احتجاج کر کے, کوئی گرفتاری ڈال کے, اور کوئی جعلی استثناء جاری نہ کر کے. We all are on the same page. یہ میں کہنا چاہ رہا تھا.
अच्छा चलें, ठीक, आप अपनी बात मुकम्मल करें। लड़ने की जरूरत इस पे नहीं इस है। पे तो इस पे तो कोई नहीं। ख्वाजा साद रफीक साहब की बात पे मैं एग्रीड हूं, मगर अगर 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 वफाकी हुकूमत इस्तिस्ना से उसको कहती कि उस तरह की नहीं है हाँ। और सूबाई हुकूमत ने क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन कर दी है, अच्छा। तो फिर एहतजाज जो है वो तो पॉलिटिकिंग के लिए हुआ ना, उसके लिए क्यों है? वो बात तो उधर ही रहेगी कि फौजिया वहाब के बारे में क्या कर रहे हैं, करने उन्होंने दें, क्या गलती की। अच्छी लेकिन बात ब्रेक है। लेते हैं नाज़रीन, हाँ, 100 दफा करें जी, ब्रेक मुझे के क्या बाद जब एतराज हम है? वापस आते हैं तो हम थोड़ा सा ये भी समझने की कोशिश करते हैं कि प्रेसिडेंट बराक हुसैन ओबामा ने जो इतना अनप्रेसिडेंटेड, अनयूजुअल, गैर मामूली इकदाम उठा लिया है कि रेवन डेविस के इशू पे वो बोल बैठे हैं और पाकिस्तान से डिमांड किया उनको छोड़ें, इसकी क्या अहमियत है और उन्होंने ऐसा किया क्यों? आखिर ऐसा अमेरिकी प्रेसिडेंट करता नहीं है, उन्होंने क्यों किया ऐसा? ब्रेक के बाद।